ثروت سرمایه حسین نوکریه ای مرم باشی که دنیای حسین نوکریه نوارد قصر علاقم نمایل تاجم نوارد قصر علاقم نمایل تاجم तो अगर वो कट जाता तो हमें दिक्कत नहीं थी। अगर वो कट जाता तो फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाता तो हम कॉल करते हैं कंप्लेंट डालते वो आके तो कोई दिक्कत नहीं थी। वो हमारी किस्मत में दिक्कत है। चलो है अरे नहीं यार